नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। पिछली वीडियो में हमने आपको एक वाक़या सुनाया था कि एक ईसाई आकर के हमारे ही कुरान से, हमारी ही किताब से अपने नबी को, जो कि वो अल्लाह का बेटा मानते हैं, उसको हमारे ही नबी से अज़मत वाला और रुतबा वाला ज़ाहिर करके चला गया था। और एज़ यूजुअल जवाब तो किसी ने नहीं दिया, तो चलिए मैं ही जवाब दे देती हूँ, क्योंकि रियली आई लव मोहम्मद, कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वाक़ई मोहब्बत करती हूँ। क्योंकि मोहब्बत करने के लिए उस इंसान को जानना ज़रूरी है, और अगर उस इंसान पे कोई बात कही जा रही है तो उसका जवाब देना भी ज़रूरी है। तो उसने पहला सवाल किया था कि ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश एक मौजज़ा है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश एक आम इंसानों जैसे है, और वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा बड़े हुए। तो उसके पहले सवाल से जवाब हमारे कुरान में ये है कि अगर सिर्फ बाप के ना होने से अगर वो अज़मत वाला है, तो आदम अलैहिस्सलाम बिना माँ और बिना बाप के पैदा हुए, तो वो ईसा अलैहिस्सलाम से ज़्यादा रुतबा वाला होंगे। अगर एक बिना बाप के पैदा हो रहे हैं तो आप उनको कह रहे हैं कि वो ज़्यादा रुतबा और अज़मत वाले हैं और अल्लाह के महबूब बंदे हैं, महबूब रसूल हैं। तो उस हिसाब से आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने अपने हाथों से बनाया, जो बिना माँ और बिना बाप के पैदा हुए। तो इस तरह से आपके ईसा अलैहिस्सलाम से ज़्यादा बड़े आदम अलैहिस्सलाम हुए। दूसरा कि ईसा अलैहिस्सलाम की मौत नहीं हुई, उनको आसमान में उठा लिया गया। और हमारे कुरान में लिखा हुआ है ज़ाइक़तुल मौत, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, यानी हर एक नफ्स को मौत का मज़ा चखना है। और कुरान के बारे में कहा गया है ला रैबा, इसमें कोई शक नहीं है। हम कुरान पे कोई शक नहीं। अगर उस कुरान में लिखा हुआ है कि कोई भी इंसान दुनिया में जो भी आएगा वो बिना मौत का मज़ा चखे बिना जाएगा नहीं, तब तो ईसा अलैहिस्सलाम बिना मौत का मज़ा चखे चले गए। तो क्या कुरान नौज़ बिल्लाह गलत है कि ये ला रैबा कैसे हुआ? तो हुआ ये कि कुरान ही में लिखा हुआ है कि जब दज्जाल आएगा तो ईसा अलैहिस्सलाम का नज़ूल होगा, वो दुनिया में आएंगे और हमारे नबी के उम्मती होंगे। वो उस वक्त कोई भी नबी और कोई भी रसूल नहीं होंगे, बल्कि एक उम्मती की हैसियत से रहेंगे और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पे चलेंगे और वो दज्जाल का खात्मा करेंगे और फिर उनकी मौत होगी। तो जिस नबी का रुतबा आप हमारे नबी से ऊंचा कर रहे हैं, दुनिया में आने के बाद वो नबी नहीं बल्कि उम्मती होंगे, तो हमारे नबी के फॉलोअर होंगे, तो हमारे नबी का रुतबा क्या है? हमारे नबी बहुत ही अज़मत वाले हैं। क्यों नबी किसी के भी उम्मती और किसी के भी ये नहीं है, लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होंगे। बड़ा कौन हुआ? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तीसरा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम 4 बार आया और 25 बार नाम ईसा अलैहिस्सलाम का आया। तो ये कुरान हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल हुआ। जब अल्लाह ताला नबी से कह रहे हैं कि तुम ये पैगाम पहुंचाओ, अगर आप किसी के सामने बात करेंगे, वो सामने मौजूद होगा, तो उसका नाम बार बार आप नहीं लेंगे। आप उनको कहेंगे मेरे दोस्त, सुनो मेरी बात सुनो,
بار بار اس کا نام نہیں لیں گے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ اے نبی، اے رسول، اے خاتم المرسلین، تم لوگوں کو کہہ دو، اور بار بار تم کر کے کہا قل، کہہ دیجئے. نام لینے کی ضرورت ہی نہیں پڑی. اور چونکہ عیسیٰ علیہ السلام سے مخاطب نہیں تھے، وہ قرآن نازل ہو رہا تھا، اس وقت نہیں تھے، تو جب عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بات کیا جا رہا تھا تو ان کا نام لینا ضروری تھا. اسی لیے ان کا نام زیادہ اور ہمارے نبی کا نام کم آیا ہے. چوتھا سوال کہ معجزات دیا گیا تھا عیسیٰ علیہ السلام کو، مردے کو زندہ کرنا، اندھے کو روشنی دینا، بیماریوں کو ٹھیک کرنا. تو ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ایسا معجزہ دیا گیا تھا جو کسی نبی کو نہیں دیا گیا، جو کسی رسول کو نہیں دیا گیا، جو کسی ایک قوم کو نہیں دیا گیا، جو کسی ایک شہر میں نہیں دیا گیا، جو کسی ایک ملک میں نہیں دیا گیا. وہ تمام دنیا کے لیے دیا گیا، اور وہ ہے قرآن. اور کہتے ہیں نا کہ جو قرآن نہیں پڑھتا ہے وہ مردہ ہے، اور جو قرآن پڑھتا ہے اور دوسروں تک پہنچاتا ہے وہ زندہ ہے. تو یہاں تو نبی کو ایک ایسا معجزہ دیا کہ انہوں نے تمام عربوں کو زندہ کر دیا جو کہ جہالت کی دنیا میں جی رہے تھے. وہ روشنی عطا کی، وہ ایمان عطا کیا کہ مردے تھے سارے لوگ، سارے کے سارے عرب زندہ ہو گئے. صرف عرب والے ہی نہیں، پوری دنیا میں انہوں نے ہر ایک کو زندہ کر دیا. اور یہ پہلے نبی ہے کہ اپنے معجزہ کو اپنے امتیوں پہ چھوڑ کے چلے گئے کہ لو تم یہ معجزہ ہم تم کو حوالے کرتے ہیں اور تم بھی وہی کرو، وہ مردوں کو زندہ کرو جس طرح سے ہم نے لوگوں کو زندہ کیا، قرآن پڑھ کر کے، قرآن سنا کر کے، قرآن پہ عمل کرا کے. تو یہ وہ معجزہ ملا کہ جو نبی کے ساتھ ہم امتیوں کو بھی ملا ہے. اس سے بڑھ کر دنیا میں کوئی معجزہ نہیں ہے. تو اللہ نے سب سے بہترین معجزہ قرآن کے شکل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا، اور کہا کہ یہ تا قیامت تک یہ معجزہ قائم رہے گا. ایسا نہیں کہ جو توریت ہے تو موسیٰ علیہ السلام کے پاس، انجیل ہے تو صرف عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والوں تک رہا، لیکن قرآن ایک ایسی کتاب ہے جو پوری امت اور پوری آخرت تک یعنی قیامت تک کے لوگوں تک یہ معجزہ بن کر کے گھومتا رہے گا. جو اسے پڑھے گا وہ زندہ ہو جائے گا، جو اسے دوسروں تک پہنچائے گا دوسروں کو زندہ کر دے گا. تو ہمارے نبی اعلیٰ ہیں، ہمارے نبی تمام نبیوں کے سردار ہیں. اس کی مثال معراج میں جب ہاتھ پکڑ کر کے جبرائیل علیہ السلام نے امامت کے لیے ہمارے نبی کو کھڑا کیا تو اسی وقت سمجھ میں آ گیا کہ ہمارے نبی کو اللہ نے نبیوں کے سردار بنایا، امام بنایا. امام وہی ہوتا ہے جو کہ سب سے بہترین ہوتا ہے. تو اللہ نے تمام نبیوں کے امام بنا کے یہ ثابت کر دیا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے تمام نبیوں کے سردار ہیں، اور ہم ان نبی کے امتی ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے رحمت العالمین بنا کے بھیجا ہے. اور ہاں، ہم محبت کرتے ہیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور یہ حق رکھتے ہیں کہنے کا کہ آئی لو محمد. تو آپ سب کو بھی صرف کہنے سے نہیں بلکہ ان کے بارے میں جاننا اور ان کے بارے میں لوگوں سے بحث و مباحثہ کرنا کہ ہمارے نبی نے کیا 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 ہمارے لیے، یہ کیجئے تب آپ کہیے آئی لو محمد. اللہ حافظ.